Welcome to Dreamy Fairies Land. प्लीज सब्सक्राइब करिए और हमारी फैमिली का हिस्सा बनिए। शानदार और अमीर सल्तनत नूरपुर का बादशाह मुनीब हर चीज का मालिक था, मगर उसका दिल एक कमी की वजह से उदास रहता था। वो रातों को तन्हा अपने खुदा से दुआ करता कि उसकी जिंदगी में एक वारिस आए। वजीरों ने मशवरा दिया कि जंगल में रहने वाला एक बुजुर्ग दरवेश उसकी मदद कर सकता है। उम्मीद और बेचैनी के साथ बादशाह ने सफर का फैसला किया। गहरे जंगल में एक रोशन चेहरे वाला दरवेश उसका इंतजार कर रहा था। दरवेश ने कहा, तुम्हारी सल्तनत पर जादू है, मगर रहमत का दरवाजा अभी बंद नहीं हुआ। उसने एक चमकता हुआ सेब दिया और कहा, इसे छोटी बेगम को खिला देना। सेब खाते ही महल में रहमत की रोशनी फैल गई और उम्मीद जन्म लेने लगी। कुछ अरसे बाद एक नूर से भरी शहजादी पैदा हुई, जिसका नाम महनूर रखा गया। छोटी सी महनूर की मुस्कुराहट से महल जगमगाने लगा। बचपन से ही महनूर समझदार और रहमदिल थी। वो गरीबों की मदद करती और हर दिल जीत लेती। मगर अंधेरे जंगल में एक जादूगरनी उसकी रोशनी से जलन महसूस करती थी। महनूर जवान होती गई और उसका नूर और भी बढ़ता गया। मगर बादशाह को डर था, क्योंकि 20 साल की उम्र करीब आ रही थी। उसे दरवेश की बात याद थी कि शहजादी सिर्फ 20 साल जी सकेगी। उसे कोई ऐसा इंसान बचा सकता था जिसमें रूहानी ताकतें हों। बादशाह को ऐसे इंसान का पता चला कि वो एक पहाड़ पर रहता है। वो आधा परी और आधा इंसान था। उसने शर्त रखी कि अगर मानूर 1 साल उसकी दुनिया रहे तो वो उसकी हिफाजत करेगा। महानूर पहाड़ों की उस जादुई दुनिया में पहुंची जहां हर चीज चमक रही थी। शहजादी ने उसे अपना छोटा सा मगर खूबसूरत घर दिखाया। चमकदार फल खाकर मानूर ने अजीब सी ताकत महसूस की। रात सुकून भरी थी और दोनों एक दूसरे का एहतराम करते हुए सो गए। सुबह शहजादा फूलों को जादुई पानी से सींच रहा था। मानूर हैरान थी कि ये पानी खत्म नहीं हो रहा था। जंगल के जानवर और परिंदे उसके दोस्त थे। एक जादुई झील में महनूर ने अपना मुस्तकबिल देखा। वो और शहजादा एक साथ बहुत खुश थे और उनका एक बेटा भी था। ये देखकर शहजादी शर्मा गई। वो एक जादुई बाग में गई। वहां जुगनू ऐसे चमक रहे थे जैसे सितारे जमीन पर आ गए हों। वहां रंग बिरंगे और बहुत बड़े साइज के फूल खिले थे। उन पर तितलियां उड़ रही थीं। खूबसूरत खरगोश खेल रहे थे। शहजादा और शहजादी एक दूसरे का हाथ पकड़े जंगल के रास्तों पर दौड़ रहे थे। रात में सितारों भरे आसमान के नीचे खड़े दोनों आपस में बातें कर रहे थे। शहजादी झील किनारे बैठी मुस्कुरा रही थी और चांद की रोशनी पानी में अक्स पैदा कर रही थी। फिर उन्होंने एक आबशार देखी जिनमें खूबसूरत फिशेस थीं। वहां उन्होंने जादुई फल खाए जो बहुत लजीज थे। शहजादी परिंदों और जानवरों को खुराक खिलाने में शहजादे की मदद कर रही थी। वो दोनों पहाड़ की चोटी पर खड़े होकर महल को दूर से देख रहे थे। वो जादुई घर में गए जहां जुगनू ऐसे चमक रहे थे जैसे रात में सितारे। फिर वो बागीचे में गए जहां बहुत प्यारे फूल खिले थे और तितलियां उड़ रही थीं। शहजादा शहजादी को अपने बारे में बताता है। एक बहुत बड़ी जादूगरनी थी अरीशा, जो शहजादे के वालिद को पसंद करती और उससे शादी करना चाहती थी। लेकिन शहजादे के वालिद ने इनकार कर दिया। अरीशा इनकार सुनकर बहुत गुस्से हुई। उसने शहजादे के वालिद और वालिदा को मार दिया। उसने जादुई अमल करने शुरू कर दिए। वो जैसे जैसे अमल करती जाती, नूरपुर सल्तनत परेशानियों में घिरती गई। उसने जादुई अमल करके आसमान से आग और पत्थरों की बारिश की, जिससे शहर तबाह हो गए। पकी हुई फसलें जलकर राख बन गईं, जमीन बंजर बन गई। उसने महल को भी तबाह कर दिया। जादूगरनी ने शहजादे पर जादुई अमल किया तो उसे परियों जैसे पर निकल आए। जादूगरनी ने कहा, अब तुम्हें कोई इंसान नहीं अपनाएगा
اور جب تک تمہیں کوئی دل سے پیار نہیں کرے گا تم اسی حالت میں رہو گے۔ شہزادی شہزادے کی آپ بیتی سن کر پریشان ہو گئی، غم اس کے چہرے سے عیاں تھا۔ شہزادہ شہزادی کا دل بہلانے کے لیے شیشے کی گاٹ دکھانے لے گیا جہاں پھول بھی شیشے کے تھے۔ شہزادہ شہزادی کو اپنی پوشیدہ روحانی طاقت دکھانے لگا۔ وہ دونوں جادوئی جھیل دیکھنے گئے اور وہاں مزے مزے سے نہائے۔ رنگ برنگی فشز بھی ان کے ساتھ کھیل رہی تھیں۔ شہزادے نے پرندوں کی زبان بولی تو خوبصورت پرندے ان کے پاس آ گئے۔ وہ دونوں جھیل کنارے بیٹھ کر پیار بھری باتیں کرنے لگے۔ شہزادہ شہزادی کو روحانی عمل سکھانے لگا۔ شہزادی نے تھوڑا سا سیکھ لیا۔ شہزادہ مختلف شعبدے کر کے دکھانے لگا۔ شہزادی دیکھ کر خوش ہوئی۔ وہ ایک جادوئی جھیل پر گئی۔ شہزادی کو پانی میں اپنا مستقبل نظر آنے لگا۔ وہ شرما گئی۔ اس میں دکھائی دیا کہ شہزادی اور شہزادے کی شادی ہو جاتی ہے اور وہ بہت خوش ہیں۔ ان دونوں کا ایک خوبصورت سا بیٹا بھی ہے۔ دونوں پیار سے ایک دوسرے کا ہاتھ تھام لیتے ہیں اور ان میں سے سنہری روشنی نکلتی ہے۔ شہزادہ پرندوں کی بولی شہزادی کو سکھاتا ہے۔ وہ ایک اور جگہ جاتے ہیں جہاں خوبصورت خرگوشوں جیسی ایک مخلوق ہوا میں تیر رہی تھی۔ وہ شہزادے سے ہوا میں اڑنا سیکھ رہی تھی۔ انہوں نے ایک خوبصورت ندی کی سیر کی جہاں خوبصورت پرندے اور جانور تھے۔ اچانک کالا دھواں پھیل گیا اور اس میں سے جادوگرنی عریشہ ظاہر ہوئی۔ شہزادے نے شہزادی کو اپنے پیچھے چھپا لیا۔ جادوگرنی نے جادو کیا اور ہر طرف جادوئی نیلی روشنی پھیل گئی۔ جانور ادھر ادھر بھاگ رہے تھے۔ شہزادی نے ہمت دکھائی اور اپنی روحانی طاقت کا استعمال کیا تو جادوگرنی کا جادو ختم ہو گیا۔ جادوگرنی نے ایک اور حملہ کیا اور شہزادے کو نشانہ بنایا اور شہزادہ زخمی ہو گیا۔ شہزادی نے شہزادے کا ہاتھ پکڑا اور روحانی عمل کیا تو ان کے آس پاس ایک حفاظتی دائرہ بن گیا۔ جادوگرنی کا جادو بے اثر ہو گیا۔ جادوگرنی ناکام ہو کر غصے میں وہاں سے چلی گئی۔ شہزادی نے شہزادے کے زخم پر دوا لگائی اور رات بھر اس کے پاس بیٹھی رہی۔ اگلے دن اس نے روحانی عمل کیا اور زخم پر ہاتھ پھیرا تو زخم ٹھیک ہو گیا۔ شہزادے نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ شہزادی نے مسکرا کر اس کا ہاتھ چوم لیا اور شہزادے کے پر غائب ہو گئے۔ شہزادے کو سچی محبت مل گئی تھی۔ وہ دونوں خوشی سے مسکرا دیے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے ہوا میں سفر کرتے محل پہنچ گئے۔ بادشاہ اور ملکہ دونوں کو مل کر بہت خوش ہو گئے۔ شہزادے نے بادشاہ سے ریکویسٹ کی کہ وہ شہزادی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ بادشاہ نے شہزادی سے پوچھا تو وہ شرما گئی اور ہاں میں جواب دیا۔ شہزادے اور شہزادی کی شادی بڑی دھوم دھام سے ہو گئی۔ یوں سچی محبت اور خلوص کی جیت ہوئی اور نفرت ہار گئی۔